अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी खिदमत में हाजिर आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर सितंबर 2020 की मंथली प्रेडिक्शन के साथ इस वीडियो में बात करेंगे दायरतुल बुरूज के चौथे नंबर पर आने वाले साइन कैंसर की, बुर्ज सरतान की। माह सितंबर में जानते हैं आपकी शख्सियत, आपकी आमदनी, आपके अजीज़ो कारब के तल्लुकात, आपकी जायदाद के मसले और आपकी मोहब्बत और औलाद, और इसके अलावा आपकी शरीक हयात और शरीक कार का रवैया आपके साथ कैसा होगा। और सितंबर 2020 में आपका सफ़र, आपकी रूहानियत और आपकी उम्मीदें कितनी पूरी होंगी। और इस माह इसके अलावा आपके लिए माह सितंबर की मुआफ़क़ और नामुआफ़क़ तरीके और कुछ टिप्स भी कैंसर वालों के लिए इस वीडियो में शामिल है। अब जानते हैं आपके चार्ट सितंबर 2020 में कौन सी बुर्ज में कौन सा सितारा मौजूद है। इससे पहले हम जानते हैं कि आपकी बैतुल ताले में आकर कौन सा सितारा ताकतवर और कौन सा कमजोर होता है। आपकी बुर्ज का हाकम सितारा कमर है। बुर्ज सरतान में नेपचून मुश्तरी को यहाँ शर्फ हासिल होता है। सितारा तारत बुर्ज सरतान में आकर ताकतवर हो जाता है। ज़ोहल बुर्ज सरतान में आकर नुकसान देता है और मरीख को बुर्ज सरतान में कमजोरी हासिल होती है। आप सितंबर में जानते हैं कि किस घर में कौन सा सितारा मौजूद है। ज़ोहरा आपके बैतुल ताले में मौजूद है और बैतुल माल में कोई सितारा मौजूद नहीं है। और बैतुल कुर्बा में शम्स सितारत मौजूद है। बैतुल मर्ज में, बैतुल औलाद में सितंबर में आपका कोई सितारा मौजूद नहीं है। बैतुल मर्ज में जुम और बैतुल जवास में ज़ोहल मुश्तरी प्लाटो मौजूद है। और बैतुल खौफ में भी कोई सितारा मौजूद नहीं है। और बैतुल सफ़र में नेपचून मौजूद है। और बैतुल इज्जत में मरीख और बैतुल उम्मीद में यूरानस और बैतुल अदा में रास मौजूद है। अब जानते हैं सितंबर 2020 में कौन सा सितारा रिज्जत इख्तियार करेगा और कौन सा सितारा रिज्जत इख्तियार किए हुए और कौन सा सितारा घर तब्दील करेगा। शम्स 22-23 सितंबर को बुर्ज मिज़ान में चला जाएगा। अतारत 6 सितंबर को बुर्ज सुमला से बुर्ज मिज़ान में चला जाएगा। ज़ोहरा बुर्ज सरतान में मौजूद है और 7 सितंबर को बुर्ज असद में चली जाएगी। ज़ोहल रिज्जत पजीर है और मरीख 9 सितंबर को रिज्जत इख्तियार कर जाएगा। रास बुर्ज औसा में, जुम बुर्ज कौस में, मरीख बुर्ज हुमल में, यूरानस प्लाटो नेपचून सितंबर 2020 में आपके चार्ट के इन्हीं घरों में मौजूद रहेंगी। अब इन सितारों की इन घरों में मौजूदगी से आपका सितंबर 2020 कैसा गुजरेगा जानते हैं हफ्तावार हालात में। यकम था 8 सितंबर। बुर्ज सरतान वालों की थोड़ी सी शख्सियत के मस्बत पहलुओं को देखते हैं। आपकी सबसे बड़ी खूबी मामला फहमी, नरम दिली होती है। आप मोहब्बत करने वाले हमदर्द फितरत के मालिक होते हैं। आप जानबूझकर किसी दूसरे को नुकसान पहुँचाने या दिल दुखाने का बायस नहीं बनते। आप किसी को परेशानी में मुब्तला नहीं देख सकते। मजमूई तौर पर आप हमदर्द, सच्चे और दयानतदार होते हैं। आप मर्द व ख़वातीन सब्र तहम्मुल का जज्बा बदरजा अतम मौजूद होता है। मुसीबत और मुश्किल वक्त को सब्र और सुकून से गुजारते हैं। आप एक वक्त में एक ही इल्म या काम पर तवज्जो मरकूज रखते हैं। आप में कुव्वत फैसला भी दूसरों की निस्बत ज़्यादा कभी होती। आप अपने घर और ख़ानदान दोस्तों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं और उनके दरमियान खुशी महसूस करते हैं। आपका रवैया सबके साथ हमदर्दाना, मुशफ़क़ाना होता है। आपकी मौजूदगी लोगों में इत्मीनान, हसास, तहफ़्फ़ुज़ महसूस करते हैं। आप वफ़ादार दोस्त और सच्चे हमदर्द और आशिक तबीयत भी होते हैं। और रवायत पसंदी आपका ख़ास वस्फ़ है। और अपने अलावा दूसरों के जज्बात के मामले में भी हद दर्जा हसास होते हैं। माह सितंबर 2020 आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। कारोबार आपका बढ़ेगा, आमदनी में इजाफा होगा। मगर इस हफ्ते एक बात का ख्याल रखें, साथ काम करने वालों या शरीक कार पर एतबार करने से गुरेज करें। इस हफ्ते आपके साथ धोखा हो सकता है। कारोबारी डील आपके लिए इस हफ्ते फ़ायदेमंद रहेगी और नए कारोबार का आगाज़ भी आपके लिए इस हफ्ते मुबारक साबित होगा। इस हफ्ते आपको इंशाअल्लाह उस तरफ से भी फ़ायदा हासिल होगा जिसमें आपको किसी किस्म की तवक्को भी नहीं है। घरेलू हालात में कशीदगी रहेगी
اور آپ کی کوششیں بھی اس بارے میں کارگر ثابت نہیں ہوں گی۔ بہرحال میں تو کہتا ہوں ان معاملات کو ایسے ہی چھوڑ دیں، کچھ دنوں کے بعد خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ گھریلو حالات میں مداخلت کریں گے تو کوئی شخص آپ سے ناراض بھی ہو سکتا ہے اور علیحدگی بھی اختیار کر سکتا ہے۔ اگر آپ اس معاملے میں زیادہ پریشان ہیں تو پھر کسی بزرگ رشتہ دار سے مشورہ اور مدد طلب کر کے آپ اس مسئلے سے نکل سکتے ہیں۔ وہ برج سرطان کے افراد جو بیرون ملک جانے کی خواہش رکھتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت زیادہ معاون ثابت ہوگا، ان کی کوششیں ہر صورت میں کامیاب ہوں گی۔ نوتا 16 ستمبر، اس ہفتے کے آغاز میں ملے جلے اثرات پیدا ہوں گے۔ اس ہفتے اپنے غصے پر قابو رکھیں اور بات پر بھڑکنے سے گریز کریں۔ آپ کی یہ عادت معاملے کو بگاڑ سکتی ہے، خاص کر شریک حیات اور اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اچھے لہجے میں اور نرم رویے سے بات کریں۔ عطارد 6 ستمبر سے 27 ستمبر تک آپ کے چوتھے گھر بیت العرض میں ہوگا۔ ستمبر کا یہ ہفتہ خاص کر آخر تک خاص طور پر احتیاط کا متقاضی ہوگا۔ 17 ستمبر کو عطارد مشتری سے تربی قائم کرے گا اور 21 ستمبر کو عطارد پلاٹو سے تربی کی نظر قائم ہوگی اور 23 ستمبر کو عطارد زول کے ساتھ تربی کی نظر قائم کرے گا اور 24 ستمبر کو مریخ سے عطارد مقابلے کی نظر ہوگی۔ اس دوران میں اگر آپ کے ساتھ کسی کے ساتھ مالی یا کاروباری شراکت ہے تو ان دنوں میں کسی نوعیت کی اثر نو ترتیب کے لیے تیار ہو جائیں۔ یہ وقت مالی لحاظ سے خطرات نہیں ہوگا۔ طویل المیعاد و استحکام پر توجہ رکھیں اور مشترکہ مالی اور کاروباری معاملات میں شریک کار کی مکمل تائید اور حمایت حاصل کریں تاکہ کسی قسم کی پریشانی کا سامنا آپ کو نہ کرنا پڑے۔ اس ہفتے ذاتی سواری خریدنے میں مشکلات پیدا ہوگی۔ اس ہفتے میں 9 تا 12 ستمبر آپ کے لیے احتیاط سے گزارنے کا مشورہ دوں گا، بلکہ ستمبر کے دوسرے ہفتے کے آغاز سے ہی سفید رنگ کا صدقہ بروز سوموار دیں تاکہ آنے والی پریشانیوں سے آپ محفوظ رہ سکیں۔ 17 تا 25 ستمبر، وہ لوگ جو شادی کی عمر کو پہنچ چکے ہیں یا دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے قدرے بہتر وقت ہے۔ اس وقت میں اچھا رشتہ ملنے کے امکانات موجود ہیں۔ البتہ وہ لوگ جو محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے راستے میں کافی مسائل نظر آتے ہیں۔ محبوبہ کا مزاج بھی اس ہفتے اکثر ہی خراب رہے گا۔ مالی حالات بھی کوئی زیادہ بہتر نہیں رہیں گے اور نامی اسکیموں میں بھی اس ہفتے اگر آپ حصہ نہیں لیں تو بہتر ہے، ورنہ خامخواہ نقصان کریں گے۔ کسی سے قرض مانگنے کی کوشش کریں گی تو وہ بھی ملنا مشکل ہوگا۔ غیر نصابی سرگرمیوں میں اپنے اوپر ضرورت سے زیادہ اعتماد بھروسہ آپ کی ناکامی کا سبب بن سکتا ہے۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کی کارکردگی قدرے بہتر رہے گی۔ امیدوں اور خواہشات کی راہ میں کافی رکاوٹیں آتی ہوئی اس ہفتے دکھائی دیتی ہے اور دوستوں کے ساتھ بھی آپ کی کسی بات پر اختلافات ہو سکتے ہیں۔ وراثتی معاملات حل ہونے کی بجائے لڑائی جھگڑے کی صورت بھی اختیار کر سکتے ہیں۔ قانونی معاملات میں آپ کا پلڑا بھاری رہے گا، البتہ کوئی حتمی فیصلہ آنا ممکن نہیں ہوگا۔ 26 تا 30 ستمبر، اس عرصے میں آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ لاپرواہی کی صورت میں لمبے عرصے کے لیے آپ بیمار پڑ سکتے ہیں۔ لمبے سفر پر جاتے وقت احتیاطی سامان ساتھ رکھیں۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کی کارکردگی اس ہفتے اچھی نہ رہے گی۔ بیرون ملک جانے کے حوالے سے بھی رکاوٹیں آتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ وہ لوگ جو اپنے شریک حیات کی تلاش میں ہیں انہیں اس عرصے میں بہتر جیون ساتھی مل جائے گا۔ جنس مخالف اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا اور سیر و تفریح پر جانا پسند کریں گے۔ انعامی اسکیموں کے ذریعے بھی اس ہفتے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے۔ ملازموں پر ہرگز بھروسہ اس ہفتے نہ کریں، ان کی وجہ سے نقصان متوقع ہے اور اپنے پالتو جانوروں کی صحت کا بھی
خیال رکھیں وہ بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھی برج سرطان والوں کی ستمبر 2020 کی پروڈکشن۔ اگر آپ اس چینل کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں یا بلاگ سپورٹ کو پڑھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔